अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल बकरा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज की आयत नंबर 74, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। सुम्मा कसत कुलूबुकुम, फिर सख्त हो गए दिल तुम्हारे, ए बनी इसराइल, अल्लाह की निशानियाँ देखने के बाद, अपने सामने मुर्दा को ज़िंदा होते देखने के बाद, जब तुम्हारे रवैये ना बदले। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तुमने अल्लाह की नेमतों की कदर ना की तो तुम्हारे दिल सख्त हो गए। किसी भी आसमानी किताब की हामिल उम्मत के दिल सख्त कब होते हैं? जब वो अल्लाह की बात को अहमियत नहीं देते, अल्लाह की तरफ से आई हुई निशानियों पर गौर नहीं करते। पिछली आयत में हमने पढ़ा है कि जब गाय ज़िबा की, उसका एक टुकड़ा मकतूल को लगाया तो वो उठ खड़ा हो गया। ये बहुत बड़ा मुआज़ा था। होना तो ये चाहिए था कि ये सब के सब अल्लाह की तरफ रुजू करते और तौबा करते कि हमने अल्लाह का हुक्म मानने में पसोपेश किया, तावीलें की, बहसें की, हुज्जतें की, मूसा अलैहिस्सलाम को बार बार सवाल कर कर के तंग किया कि वो हमारी गलती थी, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ ना किया, कुछ शर्मिंदा ना हुए, ना ही अपनी गलती का इतराफ़ किया। तौबा इस्तग़फ़ार का जज्बा उनके अंदर पैदा नहीं हुआ, अल्लाह की तरफ रजू करने का ख़याल उन्हें नहीं आया। फिर नतीजा क्या हुआ? उनके दिल सख्त हो गए। जब दिल सख्त होते हैं तो क्या होता है? दिल के अंदर से खैर का जज्बा खाली हो जाता है, खैर का जज्बा नहीं रहता, नेकी करने की मोहब्बत नहीं रहती, अच्छे कामों में दिल नहीं लगता। फिर इंसान के अंदर एक बेहिसी पैदा हो जाती है। फिर ऐसे इंसान से इस्लाह की उम्मीद नहीं की जा सकती। अल्लाह की आयत दो तरह की हैं। कायनात के अंदर अल्लाह की तख्लीक की मुख्तलिफ निशानियाँ, वक्तन फ़वक्तन आने वाले हादसात और वाक़यात, ये क्या होते हैं? ये अल्लाह की निशानियाँ हैं। मसलन किसी ज़लज़ले का आना, तूफ़ान का आना, तेज़ हवा और तेज़ आंधी का आना, ये सब क्या हैं? ये सब अल्लाह की निशानियाँ हैं। इस तरीक़े से अल्लाह ताला बंदों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराते हैं। यानी गैर मामूली वाक़यात भी क्या हैं? अल्लाह की निशानियाँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा क्या था? जब ऐसा मौका आता तो वो क्या करते थे? ज़रा आंधी तेज़ होती तो फ़ौरन अल्लाह की तरफ वो रुजू करते। सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण के मौके पे क्या करते थे? अल्लाह की तरफ रुजू करते थे। बारिश नहीं होती तो अल्लाह की तरफ रुजू करते, बारिश तेज़ होती तो अल्लाह की तरफ रुजू करते। जब दिल नर्म होता है, जिसमें खैर होती है, अल्लाह की मोहब्बत होती है, वो हर निशानी देखने पर क्या करता है? अल्लाह को याद करता है, क्योंकि अल्लाह ने उसको पैदा किस लिए किया है? अपनी इबादत के लिए। ऐसा बंदा दुनिया में अपने तमाम काम भी करता है, लेकिन उसका दिल अल्लाह की याद में अटका रहता है। इसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत भरी होती है। ये होता है नरम दिल होना। इसके बरक्स एक दूसरा दिल होता है, और वो क्या होता है? सख्त दिल। आसमान टूट पड़े, ज़मीन फट पड़े, हवाएं तूफ़ान आएँ, लोग मर जाएं, कुछ भी हो, उसके दिल पर कोई भी असर नहीं होता। वो अल्लाह की तरफ राग़िब नहीं होता। वो इस मौके पर भी क्या करता है? कोई ना कोई तावील देता है। कहता है ये तो वर्ल्ड वाइड है, ये तो इंटरनेशनल क्लाइमेट्स हैं, और कोई भी असबाब ढूंढ लेता है, लेकिन वो अल्लाह से नहीं डरता। तेज़ हवा का चलना उसके दिल को नहीं लरज़ाता। किसी तकलीफ़दा सूरत हाल को देखकर वो अपनी आखिरत को याद नहीं करता। ऐसा शख्स कैसा है? सख्त दिल है।
نرم دل لوگوں کے سامنے جب قرآن کی آیات پڑھی جائیں تو ان کے دل کیا ہوتے ہیں؟ ان کے دل لرز اٹھتے ہیں، ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر جاتی ہیں، ان کے دل میں اللہ کی محبت اور زیادہ جوش مارنے لگتی ہے، اور یہ انسان کی خوش قسمتی کی علامت ہوتی ہے۔ اس کے برعکس بدقسمتی اور بدبختی کیا؟ کسی کو اللہ کی آیات سنائی جائیں اور وہ آگے سے کہے سو واٹ، یہ کون سی نئی بات ہے؟ یہ انسانیت کے درجے سے گرا ہوا ہونا ہے۔ ایسا انسان نہیں۔ کیا ہے؟ آگے مثال سے بات سمجھائی گئی ہے۔ ثم قست قلوبکم، پھر تمہارے دل سخت ہو گئے کیونکہ تم نے اللہ کے حکم کے بارے میں بحثیں کی، اس سے تمہارے اندر بے حسی آ گئی۔ تم نے مقتول کو اٹھ کر بیٹھتے دیکھا اور تم نے اللہ کا شکر ادا نہ کیا کہ کتنے بڑے فتنے سے اللہ نے تم کو نکالا۔ من بعد ذالک، اللہ کے احسانات اور معجزے دیکھنے کے بعد بھی تم نہ پلٹے، پھر تمہارے دل سخت ہو گئے۔ کتنے سخت؟ فہیا کالحجارۃ، پتھروں کی طرح سخت، کیونکہ جتنی بھی چیزیں ہم جانتے ہیں ان میں سب سے زیادہ پتھر سخت ہوتے ہیں، حتیٰ کہ لوہے سے بھی جب زیادہ سخت، کیونکہ لوہا بھی آگ سے پگھل جاتا ہے، تو پتھر لوہے سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے، مگر پتھر جو ہیں وہ پھٹ تو پڑتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، مگر پگھلتے نہیں، جھکتے نہیں ہیں۔ اور اشد و قسوہ، یا پھر پتھروں سے بھی بڑھ کر سخت، یعنی اتنے سخت ہو گئے، پتھروں کی بھی کئی قسمیں ہوتی ہیں، سب سے شدید ترین ان میں سے وَإِنَّا مِنَ الْحِجَّارَةِ، اور بے شک پتھروں میں سے لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، ایسے ہوتے ہیں جن سے دریا پھوٹ پڑتے ہیں، دریا نکلتے ہیں۔ بہت سے دریا کے نکلنے کا سورس پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے۔ مختلف پتھروں کے اندر سے مختلف چشمے رستے رہتے ہیں، وہ سارے اکٹھے ہو کر دریا کا روپ دھار لیتے ہیں۔ وَإِنَّ مِنْهَا، اور بے شک ان میں سے لَمَا يَشَقَّقُ، ایسے بھی ہوتے ہیں جو شق ہو جاتے ہیں، یعنی پھٹ پڑتے ہیں۔ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، اور وہاں سے پانی نکلنے لگتا ہے، یعنی جب پتھر کریک ہو جاتے ہیں تو پانی نکل کر سامنے آ جاتا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مارا تھا تو کیا ہوا تھا؟ اس میں سے کئی چشمے نکل آئے تھے۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور بے شک ان میں سے ایسے بھی ہوتے ہیں جو اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں، جس کو عام معنوں میں لینڈ سلائیڈنگ کہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض پتھر اوپر سے لڑک کر نیچے گرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان پتھروں کے گرنے کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ ان کے اندر بھی اللہ کا ڈر ہوتا ہے۔ لیکن جو انسان یہ سب دیکھ کر بھی اللہ سے نہیں ڈرتا، اس کا دل خوف خدا سے خالی ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی عاجزی نہیں ہوتی۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو بھی تم عمل کرتے ہو، تمہارے اعمال سے اللہ بخوبی واقف ہے کہ تم کیسی کیسی ہٹ دھرمی دکھا رہے ہو۔ دین کے معاملے میں اللہ کے احکام کے سامنے کہ جھک کر نہیں دیتے، اطاعت نہیں کرتے۔ اس آیت سے ہمیں بہت سے سبق ملتے ہیں۔ پہلی بات تو یہاں بنی اسرائیل کو ملامت کی جا رہی ہے کہ انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی قدر نہ کی۔ ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ بعض انسان پتھروں سے بھی زیادہ سخت دل ہوتے ہیں، پتھروں کے اندر بھی خیر ہوتی ہے، لیکن ایسے انسان خیر سے خالی ہوتے ہیں، کسی کا دکھ بیماری ان پر اثر نہیں کرتی۔ جو بے حس بے شعور لوگ ہوتے ہیں، قرآن مجید میں انہیں پتھروں سے بھی زیادہ سخت قرار دیا، کبھی جانوروں سے بھی زیادہ بدترین قرار دیا، پھر وہ اسفل سافلین ہوتے ہیں، گئے گزرے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کی نظر میں ان کی کوئی وقت اور قدر و قیمت نہیں ہوتی۔ اس لیے قیامت میں جب انہیں آگ میں ڈالا جائے گا تو وہ اور پتھر ایک ساتھ جلیں گے، تاکہ انہیں احساس ہو کہ وہ کس درجے پر زندگی بسر کر رہے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔